अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जैसा कि आप जानते हैं कि इंग्लिश सीखने से पहले मैं उसकी मिसाल हमेशा उर्दू ज़बान से लेता हूँ। उसकी वजह ये है कि इंग्लिश और उर्दू के ज़बानों के जो कवायद व ज़वाबित हैं वो तकरीबन मिलते जुलते हैं। आज का लफ्ज़ हमने उर्दू ज़बान से लिया है हमा, जिसके मतलब होता है तमाम का तमाम या सारे का सारा। उसकी मिसालें आप नोट फरमा लें: हमा तन गोश, हमा गिर, हमा जेहत और हमा खोर वगैरह, हमा किस्म। लेकिन इंग्लिश ज़बान में हम आज जो सीखने जा रहे हैं उसका मतलब है OMNI। OMNI, ओमनी। इसका मतलब होता है ऑल, तमाम का तमाम, सारे का सारा। तो अगर आपके दिल में कोई वसवसा आए कि जब ऑल का लफ्ज़ मौजूद है तो फिर हम ओमनी क्यों सीखें, तो इसके लिए जवाब यही है कि जैसे अहले ज़बान कहें हमें उसी तरह कहना और उसी तरह सीखना पड़ता है। ये हमारी मजबूरी है। मिसाल के तौर पर ऐसे है कि एक लफ्ज़ हम सीखते हैं ओमनीवोरस, यानी कि हमाखोर। अब आप खुद देख लें कि कुछ सब्ज़ी खोर होते हैं, कुछ गोश्त खोर होते हैं, लेकिन ओमनीवोरस का मतलब है कि कोई हमाखोर है, कि वो सब्ज़ी भी खा सकता है, गोश्त भी खा सकता है। अब अगर हम कहें आलवोरस तो ये कितना बुरा, बेढंगा और गलत हो जाएगा। तो इसीलिए OMNI की हेडिंग दे लें और इसका मतलब लिख लें कि तमाम का तमाम और ऑल। तो मज़ीद मिसालों के लिए चलते हैं मोबाइल स्क्रीन की तरफ। जैसे ओमनी दीगर अल्फाज के साथ मिलेगा तो उसके क्या मफहूम व मतलब होंगे। हेडिंग दे लें OMNI। इस हेडिंग के साथ लिख लें इसके यानी कि मीनिंग्स ये हैं कि तमाम का तमाम और सारे का सारा, यानी कि OMNI ओमनी जब इंग्लिश के दीगर हरूफ के साथ वोकैबलरी में इस्तेमाल होगा तो उसका मतलब होगा कि तमाम का तमाम और सारे का सारा। बस के मतलब तो आपको आते ही हैं, लेकिन ओमनी बस का मतलब ये है कि जिसमें औरतें भी, मर्द भी और ख़ास तौर पर स्टूडेंट्स के लिए, उस ज़माने में स्टूडेंट्स के लिए अलग बसें मुयसर नहीं थीं, तो जब सभी लोग एक ही बस में सफ़र करते थे और उसका एक ही दर्जा होता था तो दैट इज़ ओमनी बस। यानी कि मुख्तलिफ दर्जे होते हैं मुसाफरों के, सफ़र ए क्लास, बी क्लास। तो इसका मतलब ये है कि ओमनी बस वैसे तो लग्जरी होती ही है, लेकिन एक ही दर्जे में जब सभी लोग सफ़र करते हैं स्टूडेंट के साथ तो दैट इज़ ओमनी बस। जैसे हम अहल आदमी के लिए कॉम्पिटेंट का लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं कि वो बहुत अहल आदमी है, कॉम्पिटेंट है, तो ओमनी कॉम्पिटेंट का मतलब है कि उसमें बहुत सारी सलाहियतें हैं और वो मुख्तलिफ़ सिचुएशंस को, मुख्तलिफ़ किस्म की सिचुएशंस को टैकल कर सकता है। तो ओमनी कॉम्पिटेंट का मतलब ये है कि बहुत सारी सलाहियतों का मालिक शख्स। बेनवलेंट, बेनवलेंट का मतलब होता है बहबूद और भलाई के। तो ओमनी बेनवलेंट यानी कि जिसके हाथ में तमाम की तमाम भलाई हो, तमाम की तमाम बहबूद हो। तो ओमनी बेनवलेंट सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ही हस्ती हो सकती है। प्रेजेंट और प्रेजेंट के डिफरेंस का तो आपको पता ही है, लेकिन ओमनी प्रेजेंट का मतलब ये है कि कोई ऐसी चीज़ है कि वो जो हर जगह पर आसानी से आपको मुयस्सर आ सके और हर जगह पाई जाती हो, ओमनी प्रेजेंट है। इस लफ्ज़ में एक नया जो है रूट मिला है, सेंटिया, जिसके मतलब जानने के होते हैं, इसी से साइंस है। तो ओमनिसिएंट लफ्ज़ क्या है? ओमनिसिएंट। इसका मतलब ये होता है कि तमाम का तमाम आलूम रखने वाला, यानी कि ज़हरी भी और गैब बातिन का भी आलूम। तो वो सिर्फ़ और सिर्फ एक ही हस्ती है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त, ओमनिसिएंट। प्रीवेल लफ्ज़ क्या है? प्रीवेल से है प्रीवलेंट। ओमनी प्रीवलेंट का मतलब ये है कि जो कोई चीज़ ऐसी है कि जो हर जगह बकसरत पाई जाती है और उसका उस वहाँ उसका डोमेन हो, उसका यानी कि कब्ज़ा हो वहाँ, ओमनी प्रीवलेंट। ओमनी प्रीवलेंट यानी कि बेरोज़गारी है, तो ओमनी प्रीवलेंट इन द वर्ल्ड। लफ्ज़ पोटेंसी आपने सुना हुआ है, जिसके मतलब ताकत के होते हैं। तो पोटेंट ताकत रखने वाला, ओमनीपोटेंट यानी कि जिसके पास तमाम ताकतें हों,
تو وہ کون ہو سکتا ہے؟ صرف اور صرف اللہ رب العزت کی ذات اقدس ہی ہو سکتی ہے، اومنیپوٹنٹ۔ لفظ فیریس، فیریس کے مطلب ہوتے ہیں ویرائٹی، مختلف، تنوع۔ اومنی فیریس یعنی کہ اومنی فیریس یوز آف کمپیوٹر، یعنی کہ کمپیوٹر کو جو ہے جگہ جگہ استعمال ہوتا ہے اور مختلف مقاصد کے لیے اور مختلف اشکال میں استعمال ہوتا ہے۔ تو اومنی فیریس کا مطلب یہی ہوا کہ جس میں بہت سارے استعمالات ہوں اور اس کی مختلف جہتیں ہوں اور مختلف جگہ پر کوئی چیز استعمال ہوتی ہے، تو اس میں مختلف ورائٹی ہی ورائٹی ہو، اومنی فیریس۔ سائیڈ، CIDE کے مطلب ہوتے ہیں قتل یا مارنا۔ اومنی سائیڈ یعنی کہ سب کچھ قتل کر دینا، تو یعنی کہ جب سور پھونکا جائے گا اور اس کے بعد تمام انسانیت جو ہے یا تمام جاندار جو ہیں وہ سارے کے سارے مر جائیں گے، ان کو اللہ تعالیٰ رب العزت موت دے دیں گے۔ اومنی سائیڈ بیفور دا ریزوریکشن، ریزوریکشن کے مین کے دوبارہ قبروں سے کھڑا ہونا، دوبارہ زندہ کر دیا جانا، تو اومنی سائیڈ بیفور دا ریزوریکشن۔ لفظ گیدر آپ نے سنا ہوا ہے، جس کے مطلب ہیں اکٹھا کرنے کے، اومنیم گیدرم، یعنی کہ اومنیم گیدرم کا مطلب یہ ہے کہ ایک ہی جگہ پر بغیر ترتیب کے اور بغیر اقسام دیکھے سبھی چیزیں ایک ساتھ ایک جگہ اکٹھی کر دیتے ہیں، تو دیٹ از اومنی گیدریم۔ جانداروں کو ہم ان کی خوراک کے اعتبار سے جب کلاسیفائڈ کرتے ہیں تو ہم کچھ جانوروں کو سبزی خور کہتے ہیں اور کچھ کو گوشت خور۔ تو جو ہمہ خور ہوتے ہیں یعنی کہ گوشت بھی کھاتے ہیں سبزی بھی کھاتے ہیں، تو دیٹ از اومنیورس، اومنیورس ہمہ خور۔ اور اس کے میں ایک اور لفظ یاد کریں کہ کچھ تو اینیمل ہوتے ہیں، اومنیورس اینیمل، اور ایک ہوتا ہے کہ ہی از اومنیورس ریڈر، یعنی کہ وہ ہمہ قسم کی کتابیں پڑھتا ہے۔ ایکٹیو تو آپ کو پتہ ہی ہے، ہوشیار کو کہتے ہیں جو ہر دم تیار ہو، اور اومنی ایکٹیو کا مطلب یہ ہے کہ جو ہمہ وقت تیار رہتا ہو، جیسے آرمی کے لیے کہتے ہیں اومنی ایکٹیو آرمی۔ اومنیفیسنٹ، اومنیفیسنٹ کا مطلب آپ نے لکھ لینا ہے کہ یعنی کہ لامتناہی تخلیق کرنے والا، لامتناہی تخلیق کرنے والا، اومنیفیسنٹ۔ تو اور دوسرے اس کے مطلب یہ ہیں کہ تمام کی تمام بھلائی کرنے والا، تو صرف اور صرف ایک ہی ہستی ہے، اللہ رب العزت، اومنیفیسینٹ، اومنیفیسنٹ یعنی کہ لامتناہی تخلیق کرنے والا۔ ڈائریکشن، ڈائریکشن سمت کو کہتے ہیں۔ اومنی ڈائریکشنل یعنی کہ جو بیک وقت تمام سمتوں میں کا احاطہ کر سکے، یعنی کہ آج کل یہ ریڈار سسٹم ہے، اومنی ڈائریکشنل ریڈار سسٹم۔ رینج یعنی کہ ہدف، اور ہدف کی جو صلاحیت ہے رینج، اومنی رینج یعنی کہ آج کل یہ ایک میزائل سسٹم ہے، اومنی رینج میزائل سسٹم، یعنی کہ وہ ایک ہی میزائل کو جب مختلف اہداف اور مختلف فاصلوں تک اس کی رینج بڑھائی جاتی ہے، اومنی رینج میزائل سسٹم۔ امید کرتا ہوں میری یہ کاوش آپ کے لیے مفید ثابت ہوگی۔ تھینکس، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ یہ اپنی ایک نوٹ بک بنا لیں اور اس پہ ہیڈنگ دے لیں اومنی، اومنی کا مطلب کہ تمام کا تمام اور ہمہ قسم۔ تھینکس، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔